jungle. शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। Now I would like to call Professor Fiona. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि आज के दिन पे कुछ हाईलाइट वसीम सर ने भी डाली कि ये दिन क्यों मनाया जाता है। अगर एक्चुअली बात करें इस दिन की, सबसे पहले तो मैं अपने उन उस्ताद-ए किराम का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया कि आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ। और उसके बाद आप लोगों का भी तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने हमारी अहमियत को उजागर करने के लिए अपना इतना कीमती टाइम ज़ाहिर किया। और आज का दिन क्यों मनाया जाता है, इंटरनेशनल लेवल पे अगर बात करें, आज का दिन जो है 5 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि यूनेस्को जो था उसने ये दी हुई है कॉल कि 5 अक्टूबर के दिन इंटरनेशनल टीचर्स डे मनाया जाए, लेकिन हमारे इंडिया में 5 सितंबर के दिन मनाया जाता है। इसके पीछे का लॉजिक ये है कि हमारे जो डॉक्टर राधा कृष्णा है, जो फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट और सेकंड प्रेसिडेंट रहे थे, 1962 में उनके पास कुछ बच्चे और उनके स्टूडेंट और कुछ फ्रेंड्स उनके पास गए और कहने लगे कि सर हम आपका बर्थडे मनाना चाहते हैं। क्या मनाना चाहते हैं? बर्थडे। तो उसने कहा कि मैं अपना बर्थडे मनाना नहीं चाहता हूँ, मैं कंट्रीब्यूट करना चाहता हूँ उन सोसाइटी का एक ऐसा तबका है जिसे लोग बहुत ज़्यादा इग्नोर करते हैं, यानी कि वो कौन है? वो टीचर है। तो टीचर, मेरा जो बर्थडे है एज ए टीचर्स डे मनाया जाएगा हर 5 सितंबर को। तो तब से लेकर हमारे हिंदुस्तान में आज तक जो ये दिन है ये मनाया जाता है 5 सितंबर। बहुत ही अच्छी कहानी आपके सामने टीचर और एक स्टूडेंट की बयान करना चाहूँ कि सिकंदर आज़म के बारे में सबने सुना होगा कि वो एक बहुत बड़ा बादशाह था, और एरिस्टोटल द फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस, ये भी आप लोगों को पता होगा। अरस्तु और सिकंदर किसी जा रहे थे सफ़र पे, और जो अरस्तु था वो सिकंदर का उस्ताद था, ठीक है। तो रास्ते में एक खाई आई और खाई को क्रॉस करना था, तो दोनों इस सोचने लगे कि अब कौन पहले क्रॉस करेगा। तो जो सिकंदर आज़म था उसने वो खाई को पहले क्रॉस कर दिया। जब पहले क्रॉस किया तो अरस्तु को ये बात बहुत ही बुरी लगी, जिसको कि चले गए। तो जो सिकंदर आज़म था वो बैठा हुआ था, उठ खड़ा हुआ और एक तारीखी जुमला कहा सर आज के दिन अगर सिकंदर आज़म मर जाता तो दुनिया में बहुत सारे सिकंदर आज़म और पैदा हो जाते, लेकिन अगर आज एक अरस्तु मर जाता तो दुनिया में कोई भी दूसरा सिकंदर पैदा न होता। यानी कि कहने का मतलब यह है कि दुनिया का हर एक इंसान इस चीज़ से इनकार कर सकता है कि मैं कभी भी पॉलिटिशियन के दरबार पर नहीं गया हूँ, मैं कभी भी किसी वीडियो के ब्लॉग पे नहीं गया हूँ या डीसी के पास नहीं गया हूँ, लेकिन वो कभी इस चीज़ से इनकार नहीं कर सकता हूँ मैं किसी टीचर के पास कभी तक नहीं गया हूँ, क्योंकि द फ्यूचर ऑफ इंडिया इज शेप्ड इन हर क्लासरूम्स। दुनिया में सबसे बड़ा रुतबा उस्ताद का होता है, और एक उस्ताद ही है जिनकी बदौलत बहुत सारे लोग आज क्या हैं, अल्बर्ट आइंस्टाइन दुनिया का सबसे काबिल तरीन साइंसदान, किसकी बदौलत? एक उस्ताद की बदौलत। यानी उस्ताद की बदौलत दुनिया के हर शोबे में काबिल तरीन लोग इस टाइम काम कर रहे हैं। तो मैं सबसे पहले आप लोगों का तो तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने हमें हमारी अहमियत को आज एक बार उजागर करके हमें ये एहसास दिलाया कि जितना कंट्रीब्यूट हम आपके साथ करना चाहते हैं उससे ज़्यादा आप भी कर रहे हैं। तो
اپنی لائف کے ایکسپیرینس کو میں سامنے رکھتے ہوئے آپ لوگوں کو لاسٹ پہ ایک میسج دینا چاہوں گا کہ زندگی میں اگر کبھی کامیاب ہونا ہے تو دو چیزیں ہمیشہ زندگی میں اپنائیں. ایک آپ کا کانفیڈنس لیول آپ کا ہمیشہ پیک پہ رہنا چاہیے, اور کانفیڈنس کے بعد کی اگر بات کریں تو محنت, کیونکہ علم کا نام ہی محنت ہے. اگر ہم علم کا لفظی معنی دیکھیں نا, علم 3 حروف کا ایک مرکب ہے, عین, لام اور میم. عین کا مطلب ہوتا ہے عنایت اللہ, یعنی کہ یہ ایک ایسا علم ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کیا ہوتا ہے. جب بچہ پیدا ہوتا ہے ہمارے روزمرہ کی زندگی میں, گھر میں آپ دیکھو چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے, وہ کسی چیز کو ایک بار اس کو کرنٹ لگ جاتا ہے, وہ دوبارہ اس چیز کی طرف نہیں جاتا ہے. تو کبھی سوچا ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ اس کے شعور میں ایک علم پیدا کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے, اور اس کو بولتے ہیں عین, عنایت اللہ. پھر اس کے بعد لام کا مطلب ہوتا ہے لطف استاد, اور یہ علم تب سٹارٹ ہوتا ہے جب بچہ کہاں پہ قدم رکھتا ہے؟ اسکول کی پہلی سیڑھی پر. 6 سال کے بعد بچے کو ہم کہاں چھوڑتے ہیں؟ اسکول میں چھوڑتے ہیں, اور جب وہ پہلی سیڑھی پہ قدم رکھتا ہے اس وقت اس کو لام کا مطلب سٹارٹ ہوتا ہے وہاں سے, لطف استاد. اب جو بھی وہ تعلیم حاصل کر رہا ہے, جتنا بھی علم حاصل کر رہا ہے, وہ کیا ہے؟ استاد سے حاصل کر رہا ہے. ایک تو اللہ کا شعور, عین, لام کیا تھا؟ لطف استاد. لیکن یہیں پہ محنت کی بات چھڑی تھی, تو میم کیا ہے؟ محنت بدنی. دونوں چیزیں انکمپلیٹ ہوں گی اگر آپ کے پاس تیسری نہیں ہوگی. محنت بدنی کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے بھی شوہر پیدا کیا ہے, آپ نے انٹیلیجنس بہت ہوا, لیکن استاد نے بھی آپ کو بہت پڑھایا ہے, لیکن آپ خود سے محنت نہیں کرو گے تو زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو پاؤ گے. اس لیے میم کا مطلب ہوتا ہے محنت بدنی. جب تینوں چیزیں ملے گی تبھی علم کہلائے گا, عین بھی, لام بھی اور میم, محنت بدنی. اس طرح سے میں اپنے ایکسپوجر کی بہا پہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ زندگی میں ہمیشہ محنت اور کانفیڈنس جو ہے اس کو ہمیشہ برقرار رکھنا چاہیے. پرابلمس ہمیشہ آتی ہیں آپ کی لائف میں, ٹھیک ہے, پرابلمس جتنے بھی رہیں گی وہ آئیں گی, لیکن ان کو ٹیکل کرنا ایک بچے کا کام ہوتا ہے, اور وہ پرابلمس کو کیسے ٹیکل کیا جاتا ہے یہ ایک ٹیچر کا کام ہوتا ہے کہ بچے کو بوسٹ کرے. زندگی میں کوئی بھی اگر کسی بھی بڑے کامیاب ترین انسان کی آپ کہانی اٹھا کے دیکھیں تو اس نے اپنی زندگی میں اسٹرگل, محنت اور کانفیڈنس کبھی نہیں چھوڑا. ٹھیک ہے, لاسٹ پہ آپ لوگوں کی نظر ایک دو شیئر کرنا چاہوں کہ منزل انہیں کو ملتی ہے جن کے سپنوں میں جان ہوتی ہے. منزل انہیں کو ملتی ہے جن کے سپنوں میں جان ہوتی ہے, پنکھوں سے کچھ نہیں ہوتا, حوصلہ ہو تو اڑان ہوتی ہے. تو محنت اور حوصلہ ساتھ لے کے چلیں گے, زندگی میں ہمیشہ کامیاب ہوں گے. At the end, I am very thankful to all of you for organizing such a beautiful event. It is a great message for upcoming students and great platform for new students to share their talents. First and last, thank you to all of you. Allah Hafiz. یہ ہم کیسے چکائیں گے بھلا